अज़दराने मज़लूमे करबला मुहिब्बाने हैदरे करार कारी नज़र हुसैन साहब ने तलावत कलाम पाक की है, हाजी निसार हुसैन साहब ने हदीस किसा की तलावत की है, मास्टर असद अली ने दुआ इमाम ज़माना की तलावत की है। ज़िक्र पाक का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। जिन जिन समातों से मेरी आवाज़ टकरा रही है, आप तमाम मुहिब्बाने हैदरे करार से इल्तमास कर रहा हूँ कि ज़ाकिर अल बैत अली अहमद जोया तशरीफ़ ला चुके हैं, बस 10-15 मिनट के अंदर अंदर वो मेंबर पे तशरीफ़ ले आएंगे और आपसे खिताब फरमाएंगे। उनके बाद अलामा बाकर अली नकवी वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं, इनके बाद वो खिताब फरमाएंगे। इब्तदा कर रहा हूँ ज़िक्र पाक का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक नाम से, जो मेरा आप सबका और मोहम्मद वाले मोहम्मद का भी रब है। आगाज़ कर रहा हूँ उस मालिक के हकीकी के पाक नाम से कि जो मोहम्मद वाले मोहम्मद के तमाम इख्तियारात से हो वाकिफ है। आगाज़ मजलिस कर रहा हूँ रब्बे ज़ुल जलाल के पाक नाम से कि जिसके तमाम मख्फी राजों से सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद वाले मोहम्मद ही आशना हैं कि वो क्या रब है। मेरी आप सब की क्या औकात, हमारा खाना इदराक क्या जाने कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या है या मोहम्मद वाले मोहम्मद क्या हैं। हम तो बस ये जानते हैं कि मोहम्मद वाले मोहम्मद को मानना है कि वो अल्लाह के नूर हैं और हम सब खाकी हैं, और इसी तरह जहाँ जहाँ भी हमें औलाद मोहम्मद वाले मोहम्मद मिले, हम पे लाजम है, हम पे फ़र्ज है कि हम अदब से झुक जाएं। बल्कि मेरे आठवें इमाम का फरमान है कि अगर तुम्हें कोई सैयद मिले तो उसके दाहिने हाथ पे बोसा ले लिया करो। तो आप सैयद के हाथ पे बोसा लेंगे तो आप सुन्नत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम पे अमल करते हुए अपना घर जन्नत में बनाएंगे। सामीन मोहतरम, बहुत कुछ कहने को है, टाइम बहुत कम है, ज़ाकिरीन का लंबा सेटअप है, लंबी लाइन मौजूद है। अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ हमारे पहले दावती जाकर ज़ाकर मदाए आले अतहार मादने कसाए इंतहाई वाजिब अहतराम ज़ाकिर अहले बैत मीसम अब्बास झंडवी, मैं इनसे मुल्तमिस हूँ कि रौनक अफरोज़ मेंबर होकर इस बेदलील नमाज इश्क का पहला सजदा जिक्र अदा फरमाए। भाई की आमद के लिए नारे तकबीर, नारे रिसालत, कुल्ले ईमान, नारे हैदरी, और इनके फौरन बाद ज़ाकिर अहले बैत अली अहमद जोया। सादात लहरे सादात है जी, इजाजत नौकरी शुरू करिए। नारे तकबीर ना बिना जिमें 14 दे खालक का नाम बुलंद दे इवें बुलंद ना चाहे। नारे तकबीर हले भी नहीं काफ़ी हजरात तशरीफ रखते हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, तुसी बोलो हैदरी, तुसी बोलो हैदरी, पिछले बोलो हैदरी, सारे मिलके बोलो हैदरी, के हाथ उठा कर देना जो सलामी भूल जाते हैं। चार सत्रह तू नौकरी पाक का आगाज पे कर दा और ये चार सत्रह पढ़ के मैं वेख लेने, तुसा मैं सुनना किन्ना है तो मैं पढ़ना किन्ना है। वेखो एक तो हाथ चा के जरा नारा ला दौ गदीर की सुनत अदा करते हो, तो दूजा 14 की सलामी करते हो। जरा 14 की सलामी नहीं करता मैं आना वड्डा लानती है, इंजे गल है ना। तयों से पैदा के हाथ उठा कर देना जो सलामी भूल जाते हैं, वो अपने अंदर की ज़ात की खामी को भूल जाते हैं। फिर सुनो, वो अपने अंदर की ज़ात की खामी को भूल जाते हैं। अरे अली तो जमाने में रिस्क बराबर बांट देते हैं, फर्क के लिए हलाली याद रखते हैं, हरामी भूल जाते हैं। सारे मिलके हैदरी, क्या बात है भाई, जन्नत मोर बन गए, जन्नत मोर बन गए। तुहाड़ियां ममता वेख के चार सत्रह होर पढ़न लगा, पढ़ा जी। शब्बीर ने जालिम से कहा जा बैयत नहीं करता, शब्बीर ने जालिम से कहा जा बैयत नहीं करता, किराए के सभी कातिल बुला बैयत नहीं करता,
کرائے کے سبھی قاتل بلا، کرائے کے سبھی قاتل بلا، کرائے کے سبھی قاتل بلا، بیعت نہیں کرتا، اور میں وہ حسین ہوں کہ جس میں خدا رہتا ہے صدیوں سے، یہ قانون الہی ہے، خدا کبھی کسی کی بیعت نہیں کرتا۔ آئے ہائے آئے ہائے، مل کے صلوات پڑھو، آؤ جی صلوات مل کے قصیدے علی صلوات پڑھو، میں قصیدہ پڑھوں۔ پچھلے بھی نال صلوات دے رلو، مل کے اچھی صلوات پڑھو۔ جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے، جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے، جس نے اپنی دو یا تجھے بنایا ہے، جس کے خون کی خوشبو نے قدرت کو مہکایا ہے، جس کے خون کی خوشبو نے قدرت کو مہکایا ہے، جو انسان کی صورت میں حسین علی میں آیا ہے، اس نور کے لبادے کو حسین کہتے ہیں۔ سارے مل کے جڑے ہاتھ اٹھے نے، امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام نے قدمت لگن کائنات کدے کسے کمینے دے محتاج نہ رہن۔ اچھا شیر تواڈے حوالے، کتنا رحیم ہے میرا بادشاہ حسین، کتنا کریم ہے میرا بادشاہ حسین، ہن سر چاہیے تے کہ میرے پاس کیویں بھائی، ماں حسین دی بڑے رنگلا وے کیویں بھائی، مرضی پہ اپنی مرضی چلائے، یا خود رسی توجہ بھاگے جگائے، جن کی قسم رب کھاتا ہے ان زلفوں کو باغ بنائے، جن کی توجہ سارے مل کے، کیا بات ہے بھائی، جنت دا مول بن گئے، ماں حسین بادشاہ دی وڈیاں گلاں، سارے مل کے قرآن دی تلاوت مل کے کرو، کیا بات ہے، آپ جی ہیں ماں حسین بادشاہ دی وڈیاں گلاں۔ اچھا اگلا شعر بھی پڑھیے، کوئی طبیعت لگیاں۔ اچھا ہوں سر چڑھے تو ویک لو میرے پاس وکی نے بھائی، جس کے شادی وڈے گلا وے سوائے گمے شبیر دے کوئی کام نہ ویکو کیویں بھائی، جس کے خدا بھی لازے اٹھائے، لاہت لکھے کو بدلائے، اللہ اور محمد جیسے
بس بھائی فضائل اتنا کافی ہے، رل گئیاں علی دیاں زردار دیاں تینوں بوں مارے مسلماناں علی دیاں دی علی دیاں پتراں دے ہاتھ کٹ کے مارے نے تے علی دیاں دے ہاتھ بن کے منسلا علی پترا کو چاچا جی کربلا چ ماریا نے علی دیا دیا کو چھتری شہر چ مارے ہاں دکھاں دی کہانی سنو دو ہن بہن تے بھرا چھوڑ کے مدینہ آئے کربلا دکھاں دی کہانی سنو دو ہن بہن تے بھرا کہانی سنو دو چھوڑ کے مدینہ آئے کربلا کس گیا شبیر تے لٹ گئی بہن دی چھوڑ کے مدینہ آئے کربلا او دو کٹھے قربان کرا سنی جڑی رون والی گل او قاسم کو سید جایا ہے تے جیویں کاری جائے قرآن تے اکبر کو چین آ ڈل لگ گئی پیو بڈڑا پتر پتر جوان سینے تے ہاتھ مار کے آکھائے علی اکبر تیرے بڑے ارمان ہیں عاشور دی رات ارماں اپنے پتر کو نصیحت پہ کریں گی قاسم دی ماں قاسم کو نصیحت پہ کریں گی قاسم لال علی اکبر دی ماں علی اکبر کو تیار پہ کریں گی ہوئے تیری لاش خیمیا چاہ ونی چاہیے میں نسلہ قربان کریں باندھا باندھا حسن دا یتیم زمین تے بہ گئی ماں دے قدماں دے ہاتھ رکھے رونا ہی سہی تے رو کے آ جائے او کل فجر ویلے تنی ہر اک گل دا تے پہ بیسیا اماں ملے تے میں کو کھیر پڑا تو تا بخشے جدا ریت چ جا جدا ریت چ جا رلے بس آخری سطر تے میں کو دادیا کے داد دسی تے ویسی درد پاسے دا بھلے تے میں لاش پوچا چا ہائے ہوئے جیسی جی میں مالی چڑھدا مالی چڑھدا پھلے منسلہ قربان سینے تے ہاتھ مار کے آخیا کر حسن یتیم